औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलमा बिन अको रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है, फरमाया कि हम नमाज मगरिब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उस वक्त पढ़ते थे जब सूरज पर्दे में छुप जाता। सही बुखारी हदीस नंबर 561। जाबिर बिन जैद इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के वास्ते से बयान करते थे, आपने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 7 रकात मगरिब और इशा की एक साथ और 8 रकात जोहर और असर की नमाजें एक साथ पढ़ी। सही बुखारी हदीस नंबर 562। अब्दुल्ला बिन बरीदा ने बयान किया, कहा मुझसे अब्दुल्ला मज़नी ने बयान किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसा ना हो कि मगरिब की नमाज के नाम के लिए एराब यानी देहाती लोगों का मुहावरा तुम्हारी जुबानों पर चढ़ जाए। अब्दुल्ला बिन मगफल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, या खुद हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बदवी मगरिब को इशा कहते थे। सही बुखारी हदीस नंबर 563। यूनस बिन जैद ने खबर दी ज़हरी से कि सालम ने यह कहा कि मुझे मेरे बाप अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने खबर दी कि एक रात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इशा की नमाज पढ़ाई, यही जिसे लोग उत्माउ कहते हैं। फिर हमें खिताब करते हुए फरमाया कि तुम उस रात को याद रखना, आज जो लोग जिंदा हैं 100 साल के गुजरने तक रूए जमीन पर उनमें से कोई भी बाकी नहीं रहेगा। सही बुखारी हदीस नंबर 564। जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज के बारे में दरियाफ्त किया तो आपने फरमाया कि आप नमाज जोहर दोपहर में पढ़ते थे और जब नमाज असर पढ़ते तो सूरज साफ और रोशन होता। मगरिब की नमाज वाजिब होते ही अदा फरमाते और इशा में अगर लोग जल्दी जमा हो जाते तो जल्दी पढ़ लेते और अगर आने वालों की तादाद कम होती तो देर करते और सुबह की नमाज मुंह अंधेरे में पढ़ा करते थे। सही बुखारी हदीस नंबर 565। लईस बिन साद ने अकील के वास्ते से बयान किया, उन्होंने इब्ने शहाब से, उन्होंने उर्वा से कि हजरत आयशा सदीका रजी अल्लाह ताला अन्हा ने उन्हें खबर दी कि एक रात रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशा की नमाज देर से पढ़ी। ये इस्लाम के फैलने से पहले का वाक़या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त तक बाहर तशरीफ नहीं लाए जब तक हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हों ने ये न फरमाया कि औरतें और बच्चे सो गए। बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और फरमाया कि तुम्हारे अलावा दुनिया में कोई भी इंसान इस नमाज का इंतजार नहीं करता। सही बुखारी हदीस नंबर 566। अबू बरदा ने हजरत अबू मूसा अशरी से रिवायत किया है, आपने फरमाया कि मैंने अपने उन साथियों के साथ जो कश्ती में मेरे साथ हमेशा से आते थे बकी बथान में कयाम किया। उस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में तशरीफ रखते थे। हम में से कोई ना कोई इशा की नमाज में रोजाना बारी मुकर्रर करके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ करता था। इत्तफाक से मैं और मेरे एक साथी एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने किसी काम में मशगूल थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो गुफ्तगू फरमा रहे थे, जिसकी वजह से नमाज में देर हो गई और तकरीबन आधी रात गुजर गई।
پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور نماز پڑھائی۔ نماز پوری کر چکے تو حاضرین سے فرمایا کہ اپنی اپنی جگہ پر وقار کے ساتھ بیٹھے رہو اور ایک خوشخبری سنو، تمہارے سوا دنیا میں کوئی بھی ایسا آدمی نہیں جو اس وقت نماز پڑھتا ہو، یا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا کہ تمہارے سوا اس وقت کسی امت نے بھی نماز نہیں پڑھی تھی۔ یہ یقین نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان دو جملوں میں سے کون سا جملہ کہا تھا۔ پھر راوی نے کہا کہ ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، پس ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ سن کر بہت ہی خوش ہو کر لوٹے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 567۔ ابو برزہ اسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عشاء سے پہلے سونے اور اس کے بعد بات چیت کرنے کو ناپسند فرماتے تھے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 568۔ ابن شہاب نے عروہ سے خبر دی، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے بتلایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دفعہ عشاء کی نماز میں دیر فرمائی، یہاں تک کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پکارا، نماز، عورتیں اور بچے سب سو گئے۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر سے باہر تشریف لائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ روئے زمین پر تمہارے علاوہ اور کوئی اس نماز کا انتظار نہیں کرتا۔ راوی نے کہا، اس وقت یہ نماز باجماعت مدینہ کے سوا اور کہیں بھی نہیں پڑھی جاتی تھی۔ صحابہ اس نماز کو شام کی سرخی کے غائب ہونے کے بعد رات کے پہلے تہائی حصے تک کسی وقت بھی پڑھتے تھے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 569۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک رات کسی کام میں مشغول ہو گئے اور بہت دیر کی، ہم نماز کے انتظار میں بیٹھے ہوئے مسجد ہی میں سو گئے، پھر ہم بیدار ہوئے، پھر ہم سو گئے، پھر ہم بیدار ہوئے، پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر سے باہر تشریف لائے اور فرمایا کہ دنیا کا کوئی شخص بھی تمہارے سوا اس نماز کا انتظار نہیں کرتا۔ اگر نیند کا غلبہ نہ ہوتا تو ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز عشاء کو پہلے پڑھنے یا بعد میں پڑھنے کو کوئی اہمیت نہیں دیتے تھے، کبھی نماز عشاء سے پہلے آپ سو بھی لیتے تھے۔ ابن جری نے کہا کہ میں نے عطا سے معلوم کیا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 570۔ اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے مرحومین کی بلا حساب مغفرت فرمائے اور انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ملتے ہیں ایک اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔